मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सुल्तान महमद फ़ातेह के वॉल्यूम 39 के पार्ट 4 में खुश आमदीद। एपिसोड के शुरू में हम देखते हैं नतरस कुस्तुनतुनिया के चर्च में बैठा होता है। इसी दौरान उसके पास गिनादियोस आता है और कहता है हमेशा से ऐसा ही रहा है, जब लोग सब कुछ खो देते हैं वो आकर खुदावन की पनाह चाहते हैं। खुदावन के घर में मैं जब भी तुम जैसी किसी को देखता हूँ मैं समझ जाता हूँ कि वो तमाम गलतियों का सामना करने के लिए तैयार है। इस पर नतरस कहता है दस्तरस में मौजूद तमाम इम्कानात के ज़ाइल होने के बाद जब करने को कुछ बाकी नहीं रहता तो खुदावन की पनाह में आने के अलावा कोई और रास्ता नहीं बचता। गिनादियोस कहता है ये सब कुछ तुमने खुद किया है नतरस, हर बार मुझे रोक कर इस हकीकत को नजरअंदाज करके कि लातिनी गद्दारी करेंगे और इस बात का इनकार करके कि शहंशाह अपना दिमाग खो चुका है। जवाबन नतरस कहता है अब मैं इसे ज्यादा वाज़ेह तौर पर देख रहा हूँ। मेरा तुम्हें रोकना, तुम्हारे इतराजात को रद्द करना ये सब गलतियाँ थी, लेकिन अब इन पर बहस करने का कोई फायदा नहीं है। ये कहते और सुनते साथ ही वो दोनों खड़े हो जाते हैं और गिनादियोस कहता है मैं जिससे भी बात करता हूँ वो कहते हैं कि जब तक नतरस हमारे साथ है वो हमारा बदला लातिनियों से लेगा। हमें जो तलवार से नहीं काटेगा, हमें जो फरामोश नहीं करेगा वो वाहिद शख्स तुम हो। इस पर नतरस कहता है सब कुछ बर्बाद हो चुका है, मेरे पास मेरा ओहदा तक नहीं बचा। गिनादियोस कहता है तुम्हारा नाम अब भी मौजूद है नतरस, मुझे फिर से शहर को ऑर्थोडॉक्स बनाने के लिए तुम्हारी मदद की जरूरत है। ये सुनकर नतरस कहता है फिर मेरे लिए वैरक दस्ते के कमांडर अलेक्जेंडर को ढूंढो। नतरस की बात सुनते साथ ही गिनादियोस वहां से चला जाता है। दूसरी तरफ तलमश को अपने साथी से बात करते हुए देखकर बजंतीनी कमांडर कहता है सरगोशी बंद करो, मुझे वहां आने पर मजबूर ना करो। इस पर तलमश कहता है आओ आओ मैं तुम्हारा इन पत्थरों से सर कुचल दूंगा। तलमश का साथी काम करते हुए उससे कहता है हमारे सुल्तान ने अगर जल्दी ना की तो ये शहर आसानी से फतह नहीं होगा। तलमश कहता है ये पत्थर काफरों के गुनाहों की वजह से बहुत भारी हैं, वरना ऐसा नहीं है कि तुम कोई दूसरा काम कर रहे हो। बजंतीनी कमांडर एक मरतबा फिर उन दोनों को खामोश होने का कहता है। इस पर तलमश खुद से कहता है सल्तोक सल्तोक सल्तोक, अगर वो खेल खेल रहा है तो ये देखेगा कि मैं इसके साथ क्या करूंगा। सल्तोक भाई के आने पर इस आदमी को मेरे हिस्से में छोड़ना ये मेरा होगा। सुनो तुम में से कोई मुदाखलत नहीं करेगा, कोई इसे हाथ नहीं लगाएगा। सल्तोक अगर नहीं मरा तो वो कुछ भी करके यहाँ जरूर आएगा। दूसरी तरफ बजंतीनी सिपाही बैरी बेड़े पर बारूद लाद रहे होते हैं। वहाँ मौजूद प्लेतानो शहंशाह से कहता है हम अपने पास मौजूद यूनानी आग में से कुछ को बेड़े पर लाद रहे हैं, रात के अंधेरे से फायदा उठाकर हम करीब हो जाएंगे। फिर कोको कहता है हम उन्हें एक एक करके जलाकर पानी में दफन कर देंगे। शहंशाह कहता है ठीक है, मगर उस्मानियों के पास बहुत से बेड़े हैं, अगर उनमें से एक भी बच गया तो वो हमारे बेड़े को मार गिराएगा। प्लीतानो कहता है हम आज रात घनी धुंध की तवक्को कर रहे हैं, धुंध की मदद से हम चुपके से उस्मानी बेड़ों के करीब पहुंच जाएंगे। हम उन पर जब आग से हमला करेंगे तो मुझे यकीन है कि वो घबरा जाएंगे और वो अपने पास मौजूद बारूद के बैरल समंदर में फेंक देंगे। शहंशाह उसकी बात को आगे बढ़ाते हुए कहता है हम आग के तीरों के साथ बारूद के बैरलों को निशाना बनाएंगे और इस तरह तेजी से फैलने वाली आग एक दूसरे के करीब रहने वाले उस्मानी बेड़ों को खाक कर देगी। क्या ऐसा है? प्लीतानो कहता है बिल्कुल ऐसा ही है। नाकामी की सूरत में हम उस्मानी बेड़ों में घुस जाएंगे और वहाँ मौजूद बारूद को आग लगा देंगे। शहंशाह कोको से कहता है अगर तुम इस वजीफे से जिंदा वापस आते हो तो तुम जो चाहो ले सकते हो कोको। इधर सुल्तान पुल का नक्शा देख रहे होते हैं और वहाँ मौजूद बहादुर उनसे कहता है आपके हुक्म के मुताबिक हमने पुल पर काम शुरू कर दिया है सुल्तान। हम सबसे पहले नाव के साथ एक सत्तर बनाएंगे, फिर हम उसे लकड़ी और लोहे के साथ मजबूत करेंगे। सुल्तान कहते हैं कि मुमकिन है कि अगर दरिया में कोई तूफान आ जाए तो माज़अल्लाह ये नाव नहीं चलेगी। हमारे सिपाहियों को इस तरह एक तरफ धकेल दिया जाएगा, इसलिए लकड़ी डालो। फिर हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए इसे एक दूसरे से बांधो। होशियार रहें, बहादुर पाशा चील की तरह उस पर नजरें जमाए रखें। हमारे लिए ये पुल बहुत अहम है, इसे जल्दी हल किया जाए। फिर पूछते हैं क्या आपने तोपों के मामले में एहतियाती तदबीर इख्तियार की हैं? इस पर बहादुर कहता है फिक्र ना करें मेरे सुल्तान। सुल्तान पूछते हैं ज़गनोस कहाँ है? बहादुर कहता है मैंने उन्हें नहीं देखा। सुल्तान कहते हैं उसे खबर भेजो, उसे मेरे खेमे में बुलाओ। ये कहते साथ ही सुल्तान वहाँ से चले जाते हैं। उधर ज़गनोस पाशा बुढ़ियों के साथ मिलकर लकड़ियों को काट रहे होते हैं। इसी लम्हे बहादुर वहाँ आता है और कहता है हमारे सुल्तान आपको अपने खेमे में बुला रहे हैं। ज़गनोस पाशा पूछते हैं खैर है, क्या वजह है? जवाबन बहादुर कहता है मैं नहीं जानता, सुल्तान ने कहा उन्हें फौरन बुलाओ। ये सुनते ही ज़गनोस पाशा आगे बढ़ जाते हैं। दूसरी तरफ एक पाशा बुजुर्ग लोहार के पास आता है और उन्हें थका हुआ देखकर काम में उनका हाथ बटाता है। बुजुर्ग अलाउद्दीन कहते हैं ये बहुत भारी काम है मेरे हुजूर, अपने आप को मत थकाएं। इस पर पाशा कहता है लगता है तुम फिर मुझे नहीं जानते, ये काम मुझे नहीं थका सकता। ये कहते और सुनते साथ ही वो दोनों तलवार पे जर्ब लगाते ही चले जाते हैं। नाजरीन इसके बाद हम देखते हैं कुस्तुनतुनिया में शहंशाह के सामने वैरक दस्ते के सिपाही खड़े होते हैं। शहंशाह उनसे कहता है क्या तुम जानते हो कि इस शहर के कब्रिस्तान
آستانوں کے اندر کتنے بہادر پڑے ہیں، شاید سینکڑوں، شاید ہزاروں۔ وہ سب وہ تھے جنہوں نے شہنشاہ سے وفاداری کی قسم کھائی تھی۔ اس پر کمانڈر کہتا ہے، شہنشاہ کیا آپ نے ہمیں یہاں تاریخ کے بارے میں بتانے کے لیے بلایا ہے؟ شہنشاہ کہتا ہے نہیں، اگر تم اپنے عہد کے وفادار نہ رہے تو تم دیکھو گے کہ کیا ہوگا۔ جواباً کمانڈر کہتا ہے، ہماری صداقت اس شہنشاہ کے ساتھ نہیں ہے جس نے یہ شہر لاطینیوں کو دیا، بلکہ نوترس کے ساتھ ہے۔ اگر وہ آپ کے ساتھ نہیں ہے تو ہم بھی نہیں ہیں۔ یہ سنتے ہی شہنشاہ غصے میں اس کے پاس آتا ہے اور اس کی تلوار نکالتے ہوئے کہتا ہے وہ اب یہاں نہیں ہے۔ یہ کہتے ساتھ ہی شہنشاہ اس کا گلا کاٹ ڈالتا ہے اور مزید کہتا ہے، اور اب تم بھی نہیں رہے۔ پھر دوسروں سے پوچھتا ہے، تمہارا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ تم کس طرف ہو؟ میرے ساتھ ہو کیا؟ میرے وفادار ہو کیا؟ اس پر ایک سپاہی کہتا ہے، ہماری وفاداری شہنشاہ کے لیے ہے۔ اگر آپ ہمیں ساتھ رکھنا چاہتے ہیں تو ہماری کچھ شرائط ہیں۔ شہنشاہ اگر اس شہر کی حفاظت کرنا چاہتا ہے تو ہمیں فرانسسکو، کوکو اور جان گرانٹ دے دے یا ان کا سر اگلا ہوگا۔ سپاہی کی بات سن کر شہنشاہ غور سے اس کی جانب دیکھنے لگ جاتا ہے۔ دوسری طرف درنی میں قاضی افندی جیسے ہی جانے لگتے ہیں، مارا خاتون دیگر خواتین کے ساتھ وہاں آتی ہیں اور پوچھتی ہیں، کیا ہوا ہے قاضی افندی، کیا آپ کہیں جا رہے تھے؟ اس پر قاضی افندی کہتے ہیں، میں خضر چلیبی کے یتیم خانے کی طرف جا رہا تھا، مگر میں جلدی میں نہیں ہوں، برائے مہربانی آپ تشریف رکھیں۔ اس پر بہار کہتی ہے، امید ہے کہ یتیم خانے میں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ جواباً قاضی افندی کہتے ہیں، نہیں سلطانہ، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ جیسا کہ آپ جانتی ہیں، خضر چلیبی قسطنطنیہ میں شہیدوں کے بچوں کو یتیم خانے میں لاتے ہیں۔ انہوں نے مجھے خط بھیج کر مجھ سے مدد مانگی تھی۔ وہ مجھ سے کہہ رہے تھے کہ بچوں کا خیال رکھنا۔ گلشا کہتی ہے، اس معاملے پر خضر چلیبی کی درخواست بھی ہماری ذمہ داری ہے، جتنا بھی ممکن ہو مدد کریں۔ پھر مارا خاتون کہتی ہیں، میں یہاں شہید کی خاتون کے مسئلے پر بات کرنے آئی ہوں۔ میں یہ پتہ کرنے آئی ہوں کہ اس معاملے میں آپ کے دماغ میں کیا ہے، لیکن پہلے اس معاملے کو حل کریں۔ جواباً قاضی افندی کہتے ہیں، میں وہاں جانے ہی والا تھا کہ خضر چلیبی نے بلا لیا۔ گلشا کہتی ہے، ایسا نہیں ہے قاضی افندی، یہ معاملہ چونکہ کسی نہ کسی طرح ہمارے سامنے لایا گیا ہے، یتیموں کے پاس جانا ہمارا فرض ہے، ان کی ضروریات کا خیال رکھنا بھی ضروری ہے۔ ادھر زگنوس پاشا سلطان کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں، میرے سلطان، کیا آپ نے مجھے بلایا تھا؟ سلطان کہتے ہیں، لالا آپ کہاں تھے؟ مجھے کہیں نظر نہیں آئے۔ زگنوس پاشا کہتے ہیں، میں بڑیوں کے ساتھ تھا، میں صورتحال کی جانچ کر رہا تھا اور انہیں فائدہ دینے کی کوشش کر رہا تھا۔ سلطان کہتے ہیں، میرا زگنوس پاشا جہاں بھی جاتا ہے مفید ثابت ہوتا ہے، لالا کاش آپ جیسے دو بندے اور یہاں ہوتے، ہمیں تب زیادہ فائدہ ہوتا، شاید فتح اب تک محسوس ہو چکی ہوتی۔ سلطان کی باتیں سن کر زگنوس پاشا کہتے ہیں، میرے سلطان، اب آپ میری خوشامد کر رہے ہیں۔ سلطان ان کے پاس آ کر کہتے ہیں، جو کام میں نے آپ کے کندھوں پر ڈالا ہے ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھ رہا ہے۔ میں جانتا ہوں کہ آپ تھک گئے ہیں، مگر پہاڑ کی طاقت کا اندازہ اس کی چوٹی پر پڑی برف سے کیا جاتا ہے۔ اس پر زگنوس پاشا کہتے ہیں، میرے سلطان، آپ کے سائے میں جگہ میرے لیے کافی سے بھی زیادہ کافی ہے۔ پھر سلطان تخت پر بیٹھتے ہوئے کہتے ہیں، لالا آپ ہمیشہ ہی اکیلے ہوتے ہیں، آپ کے پاس نہ تو کوئی شاگرد ہے اور نہ ہی پاشا جس کے ساتھ آپ کام کر سکیں۔ لالا کیا آپ اپنے ساتھ کسی کو بھی نہیں چاہتے؟ زگنوس پاشا کہتے ہیں، سلطان، میں بچپن سے لے کر اب تک ہمیشہ اپنا کام خود کرتا ہوں، یہی وجہ ہے کہ میں ریاست کے کام اکیلے کر لیتا ہوں، میرے لیے یہ زیادہ موضوع ہے۔ جواباً سلطان کہتے ہیں، نہیں لالا نہیں، خضر چلیبی، اسحاق پاشا، بالی صاحب، دوغان، بہادر پاشا، کیا آپ کا کوئی نہیں ہے؟ زگنوس پاشا کہتے ہیں، شہاب الدین پاشا۔ شہاب الدین پاشا میرا دوست تھا، وہ میرے درد کو کم کرتا تھا، مگر وہ ہنگری میں اپنا وظیفہ سر انجام دے رہا ہے۔ سلطان، کسی اور کے ساتھ ایسا بھائی چارہ مشکل ہے۔ سلطان کہتے ہیں، یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر شہاب الدین پاشا یہاں ہوتے تو آپ ایک ساتھ وظیفہ سر انجام دیتے؟ ہاں۔ سلطان کی بات سن کر زگنوس پاشا ہنستے ہوئے کہتے ہیں، ہاں میرے سلطان، ہاں۔ سلطان کے اشارے پر دروازہ کھلتا ہے اور شہاب الدین پاشا خیمے میں داخل ہوتے ہیں۔ شہاب الدین پاشا کو دیکھ کر زگنوس پاشا بہت خوش ہوتے ہیں۔ زگنوس پاشا سلطان سے اجازت لیتے ہیں اور شہاب الدین پاشا کو گلے سے لگا لیتے ہیں۔ ادھر مارا خاتون بہار اور گلشا یتیم خانے جاتی ہیں اور وہاں بچوں کو کھیلتے ہوئے دیکھنے لگ جاتی ہیں۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔